अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सभी हजरात खैर व आफियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरी मोबाइल की स्क्रीन पर आप एक वीडियो चलता हुआ देख रहे हैं। हो सकता है ये वीडियो भी सोशल मीडिया के ज़रिए से आपकी नज़रों से गुज़रा होगा, और यकीनन गुज़रा होगा, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुपों में, सोशल मीडिया, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, सब जगह, तमाम ही सोशल प्लेटफॉर्म पर ये वीडियो आजकल वायरल है। ये वीडियो कहाँ का है, पहले ये समझ लेते हैं। ये वीडियो दिल्ली का एक इलाका है, खोरेजी। खोरेजी इलाके में, खोरेजी जो इलाका है उसमें एक मस्जिद है, मक्की मस्जिद। मक्की मस्जिद के नाम से उसको जाना जाता है। ये वीडियो उस मस्जिद के अंदर का है। अच्छा, इस वीडियो के अंदर क्या है? इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे, आगे जाकर मैं ये वीडियो आपको सुनवाऊंगा। इस वीडियो के अंदर एक साहब हैं जो काली पगड़ी बांधकर चेयर पर, कुर्सी पर बैठे हैं और वो बयान कर रहे हैं। वो अपने बयान में ये दावा कर रहे हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ये बशारत दी है कि तुम ही खलीफतुल मुस्लिमीन हो, यानी मुसलमानों के, तमाम मुसलमानों के खलीफा तुम हो, और जो इंसान तुम्हें खलीफा ना माने वो काफिर है। यानी इसने अपनी खिलाफत का ऐलान किया है। ये शख्स अपनी खिलाफत का ऐलान कर रहा है, और जो इसको खलीफा ना माने, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसको खलीफा ना माने, वो काफिर है, वो दायरे इस्लाम से खारिज है, मुसलमान नहीं रह सकता, वो मोमिन नहीं रह सकता। इस शख्स का ये दावा है। ये दावा जो इसने अपनी वीडियो के अंदर किया है, ये कोई पहला इसका दावा नहीं है। कुछ जराए से, जो वहाँ के लोग हैं, उनके जरिए से, वीडियो से मालूम हुआ है कि इससे पहले भी मुख्तलिफ बयानात में इस तरह के दावे करता रहा है। नाजरीन, इसका ये दावा कहाँ तक दुरुस्त है, इसको हम इंशाअल्लाह अगली वीडियोस में जो है दलाइल की रोशनी में इसको तोड़ेंगे, और आज ये साबित करके दिखाएंगे कि अगर बिल फर्ज वल मुहाल, इसको अगर ख्वाब में ये बशारत दी भी गई हो बिल फर्ज वल मुहाल, तब भी इसका ये ख्वाब या ये बशारत काबिल एतमाद और काबिल अमल नहीं है, उससे कोई इस्तिदलाल नहीं किया जा सकता। हम इंशाल्लाह अगली वीडियोस में इसको बयान करेंगे और दलाइल के बुनियाद पर आपको बताएंगे, आपको समझाएंगे कि ये मक्कार है, झूठा है, मलऊन है, मरदूद है, जो इस तरह का दावा कर रहा है। लेकिन इस वीडियो में हमें सिर्फ इतना कहना है कि वीडियो खोरेजी जो दिल्ली का इलाका है वहां की मक्की मस्जिद से है, और बताया जा रहा है कि इस साहब का जो इस तरह का दावा कर रहे हैं, इसका ताल्लुक जो है, ये जो हमारी अकाबिर की खड़ी करदा एक तंजीम है, जमात है, तबलीगी जमात, उससे इसका ताल्लुक रहा है, और इसने उसमें काफी काम किया है। अब पता नहीं करता है या नहीं है, बहरहाल बतलाया यही जा रहा है कि एक जमात है जो उससे ताल्लुक रखती है। तो इस वीडियो में मुझे ये पैगाम देना है कि इस शख्स के खिलाफ, इस फितने के खिलाफ, क्योंकि इसके मानने वाला एक ग्रुप वहां तैयार हो चुका है खुरेजी मस्जिद के इलाके में, जो काली पगड़ी और जुब्बा कुब्बा पहनकर रहते हैं, उनकी ये पहचान है। तो उलमाए हक इस फितने के खिलाफ बर वक्त खड़े हो जाएं, और सिर्फ उलमाए हक ही नहीं, बल्कि वो लोग जैसे मरकज निजामुद्दीन, जो बंगले वाली मस्जिद है, उनके जो जिम्मेदारान हैं, बिलखुसूस हजरत जी मौलाना साद साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, वो इस फितने के खिलाफ अवामुन्नास में, मजमे आम में अपने बयानात में आवाज़ बुलंद करें, और वो इस फितने के खिलाफ बोलें, इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, इस फितने की जो मक्कारियां हैं उसको आया करें, अवाम के सामने लाएं। क्यों? इसलिए कि देखिए, तबलीगी जमात के अंदर जो लोग जाते हैं वो बेचारे दीन का दर्द रखते हैं, लेकिन दीन की समझ उनके अंदर नहीं है। वो दीन पर अमल करना चाहते हैं, लेकिन इस तरह के मलऊन, जो ये अब्दुल रशीद नामी, जो इस तरह का खलीफतुल मुस्लिमीन होने का दावा कर रहा है, इस तरह के जालिम, इस तरह के मलऊन, इस तरह के ईमान के डाकू जो हैं, वो उन लोगों को जिनके अंदर जो है दीन का दर्द होता है, लेकिन दीन की समझ नहीं होती, उनको बहकाते हैं, उनको अपने फेवर में कर लेते हैं, उनको गुमराह करते हैं, उनके ईमान पर डाका डालते हैं, और बड़ी बड़ी मीठी कुरान और हदीस के नाम पर बातें करते हैं। तो इसने भी इसी तरह कुछ किया है मक्की मस्जिद के अंदर, जिसकी वजह से इसका एक ग्रुप बन गया है, पूरी तंजीम, पूरी जमात तैयार इसने कर ली है। मेरी गुजारिश तमाम हजरात से, जो भी मेरी ये वीडियोस देख रहे हैं, उनसे ये है कि इस वीडियो को उलमा तक पहुंचाएं, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। उलमा से मेरी हाथ जोड़कर ये गुजारिश है कि इस फितने के खिलाफ बर वक्त खड़े हो जाएं। वैसे तो सुनने में आ रहा है कि जो दिल्ली का इलाका है शादरा, वहाँ जो जमीयत उलमा हिंद के नाजिम हैं, मुझे उनका नाम तो याद नहीं है, मैं उनसे वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन वीडियो में मैंने उनको देखा है,
انہوں نے باقاعدہ مقابلہ کیا ہے، سامنے جا کر بیٹھے ہیں، انہوں نے اس سے سوال کیے ہیں، تو وہ دم دبا کر یہ شخص عبدالرشید نامی یہ بھاگ گیا ہے، یہ مفتی صاحب کے سوالوں کا جواب نہیں دے سکا۔ لیکن ابھی بات یہی پر ختم نہیں ہو جاتی۔ آپ حضرات یہ مت سوچیں، علماء یہ نہ سمجھیں، یہ تبلیغی جماعت کے ذمہ داران یہ ہرگز نہ سمجھ کر بیٹھیں کہ اب تو مسئلہ ختم ہو گیا۔ اس طرح کے لوگ، فتنہ پرور لوگ کبھی رکتے نہیں ہیں، یہ مسلسل محنت کرتے رہتے ہیں۔ شکیل بن حنیف نے بھی اسی طرح محنت کی، اور مرزا غلام احمد قادیانی کی تاریخ بھی یہی بتاتی ہے، یہ لوگ کبھی رکتے نہیں ہیں، مسلسل اندر تہ خانے میں اپنی محنت جاری رکھیں گے۔ تو اس لیے اس فرقے کے خلاف، عبدالرشید کے خلاف، اس کے حامیوں کے خلاف اور اس کو ماننے والوں کے خلاف زبردست ایک محاذ قائم ہونا چاہیے، اور وقت پر ہی آواز بلند کرنی چاہیے۔ اس لیے نہیں کہ عبدالرشید یہ خلیفۃ المسلمین ہونے کا دعویٰ کرنے والا یہ سدھر جائے، نہیں، اس لیے آواز بلند کرنی چاہیے کہ ہمارے وہ لوگ، ہمارا وہ نوجوان طبقہ، ہمارے وہ بھائی، ہمارے وہ بزرگ جو جماعت میں لگتے ہیں، جن کے سینوں کے اندر جو ہے دین کا درد ہے، اسلام کا درد ہے، لیکن دین کی سمجھ نہیں ہے، اسلام کی سمجھ نہیں ہے، قرآن و حدیث کی سمجھ نہیں ہے، تو ہمیں ان کے لیے آواز اٹھانی ہے، ان کے لیے محاذ قائم کرنا ہے، اور انہی کے لیے اس فرقے کے رازوں کو، اس فرقے کی پول کھولنی ہے، تاکہ ہمارے نوجوانوں کا ایمان بچا رہے، ہمارے بزرگوں کا ایمان بچا رہے۔ اس لیے میری تمام علماء سے، جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، میری گزارش ہے کہ اگر آپ اس فرقے کے خلاف لکھ سکتے ہیں تو اپنے قلم کو حرکت میں لائیں، اگر اس فرقے کے خلاف آپ بول سکتے ہیں تو اپنی زبان کو حرکت میں لائیں، اگر اس فرقے کے خلاف آپ سوشل میڈیا استعمال کر سکتے ہیں تو سوشل میڈیا کا استعمال کریں، بالکل گریز نہ کریں۔ اس فرقے کے خلاف جو بھی قدم آپ اٹھا سکتے ہیں وہ اٹھائیں، جس طرح آپ نے یا آپ کے اکابرین نے مرزا غلام احمد قادیانی ملعون مردود کے خلاف برسر میدان محنتیں کی ہیں، محاذ قائم کیا ہے، عدالتوں میں کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح فتنہ شکیلیت کے خلاف محاذ قائم کیا ہے اور جگہ جگہ پروگرامات کیے ہیں، اسی طرح اس عبدالرشید نامی فتنے کے خلاف بھی محاذ قائم کرنے کی ضرورت ہے، اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے آج وقت رہتے ہوئے آواز اٹھا لی تو ہو سکتا ہے یہ فتنہ کسی دب جائے اور اس فتنے سے اعتماد لوگوں کا ختم ہو جائے، اور اگر ہم نے اس پر ڈھیل دی تو پھر ممکن ہے کہ یہ فتنہ ایسے ہی عروج پر جانے لگے جس طرح فتنہ شکیلیت اور مرزا غلام احمد قادیانی فتنہ قادیانیت ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے، بہت گزارش ہے کہ تمام لوگوں سے کہ اس فتنے کے خلاف آواز بلند کریں، اور اس ویڈیو میں بقیہ باتیں اگلی ویڈیوز میں ہوں گی، اور مسلسل اس پر کچھ ویڈیوز ہم لائیں گے۔ اس ویڈیو کے اندر جو ہے میری ایک گزارش عوام الناس سے بھی ہے کہ اگر اس فتنے کے لوگ آپ کو ملیں تو آپ ان سے بحث نہ کریں، بلکہ آپ فوری طور پر اپنی مسجد کے عالم صاحب سے، اپنے محلے کے عالم صاحب سے رابطہ کرا دیں، اور تاکہ وہ اس سے اپنے طور پر بات کریں۔ بس اس ویڈیو میں یہی گزارش کرنی ہے۔ اللہ کرے اس فتنے کا جو ہے نام و نشان مٹ جائے، اور ہمارے جوانوں کے، ہمارے بزرگوں کے ایمان محفوظ ہو جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ گاؤں ہے، شہر ہے، دیہات، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خلافت دی ہے اور بادشاہت بھی دی ہے۔ کس کو دیے؟ اور سو دھیان سے کیا فرمایا؟ یہ فرمایا یہ لوگ جو خوابوں کو جھوٹا کرے ہیں